बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबकी मोहब्बतों और दुआओं के साए में और उसकी मिठास के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूं। आज सुबह जब मैं दुनिया टीवी के ऑफिस जा रहा था तो उस बीच में रस्ते में बेशुमार कॉल्स आती रहीं, जो कि मंडे है, मंडे को कॉल्स आती हैं। तो वो फ़ोन मेरे असिस्टेंट के पास होता है, तो उन्होंने उनको बताया कि अब हम मंडे के कॉल्स नहीं लेते, ट्यूसडे को लेते हैं। चूँकि ज़ाहिर है बिल्कुल वही टाइम होता है हमारे दुनिया टीवी के ऑफिस पहुंचने का, और जागो लाहौर का जो हमारा सेगमेंट है वो ऑलमोस्ट 10 बजे हम वहाँ पहुँचते हैं, तो 10:30 से 11 बजे वो होता है। तो इस वजह से उस वक्त कॉल्स लेना मुमकिन नहीं होता। तो मंडे को अब कॉल्स हम नहीं लेते और ट्यूसडे को लेते हैं। अच्छा, इन कॉल्स में जितने भी ख़वातीन जो दूर दराज से होती हैं, इंडिया से होती हैं, उन सबको खुशी इसलिए ज़्यादा होती है कि जो फ्री होती हैं, हमारी तरफ से गिफ्ट होती है। और माशाल्लाह अरसे से ये जो है एक मेरी तरफ से गिफ्ट है जो उनको मिलता रहता है। जवाबन मुझे जो मोहब्बत मिलती है, जो दुआएं मिलती हैं, उसका तो अंदाज़ा भी नहीं, मैं आपको उसकी तादाद भी बता नहीं सकता। खातिन हज़रात, पिछले दिनों एक खातून अपनी 33 साला बेटी के साथ तशरीफ़ लाई और माँ बेटी में अच्छी अंडरस्टैंडिंग थी, पर माँ ने कहा कि बेटा मैं इसको ज़िंदगी का सबसे कीमती नुस्खा या गुर नहीं बता सकी, और आपके पास इस उम्मीद से लेके आई हूँ कि मुझे ऐसे लगता है जैसे अल्लाह ने मुझे पकड़ के आपकी तरफ किया है कि आपके पास जाऊँ। इसकी उम्र 33 ईयर्स 33 साल हो गई है, और इसको इस साल के शुरू में मैंने ब्याह था, और उस घर में ये सिर्फ 33 दिन रही, और 33वें दिन की शाम को इसने रिक्शा पकड़ा और घर वापस आ गई और कहती है कि मैंने वहाँ नहीं रहना। तो माँ का दुख और माँ का जो यूँ समझे कंसर्न था वो माँ ही जानती है, कोई दूसरा उसको। बेटियों के अपने कंसर्न होते हैं, अपनी प्रायोरिटी होती है। जब बेटी की बारी आई, मैं आमतौर पे ऐसे मामलात में दोनों को आमने सामने नहीं करता, तो जब बेटी आई तो मैंने उससे पूछा, जी क्या है इश्यूज़? तो उसने कहा कि मेरा मियाँ कमाता कुछ नहीं है। मैं जब वहाँ गई हूँ तो वो किसी जॉब नहीं कर रहा था, मेरे लिए उसने कोई गिफ्ट नहीं लाया हुआ था, और टिकटॉक ज़्यादा वो देखता रहता था। मुझे काम और वक्त जो था मेरे साथ बड़ा स्पेंड नहीं करता था। मैंने कहा ना, मुझे असल वजह बताओ। ये वजह तो स्मोक स्क्रीन है, झूठी है। और जब हम झूठ बोलते हैं तो हमारी आंखें भी झूठ बोलती हैं, हमारे होंठ भी झूठ बोलते हैं, हमारा चेहरा। अगर आपको थोड़ी पहचान हो तो सामने वाले बंदे के हिलते हुए हाथ, उसके कांपते हुए पोरे एक एक चीज बता रही होती है कि ये झूठ बोल रहा है, ये सच बोल रहा है। तो उसने कहा सच ये है कि जब मैं गई हूं तो मुझे वो अच्छा नहीं लगा, सो मैं बहाने ढूंढती रही। तो फिर मैंने एक क्रिएट किया। लड़की मास्टर्स उसने किया हुआ है। एक तो पता नहीं आजकल के मास्टर्स इतने सस्ते हो गए हैं कि आप जाएं और बगैर पढ़े लिखे और बगैर अकल लिए मास्टर करके वापस आ जाते हैं। मास्टर्स का मतलब होता है वो डिग्री की आखिरी है, आप उसमें बेहतरीन इल्म, फहम, तदब्बर, दानाई हासिल क्या आपको हो गई। किताबों का रट्टू तोता एफएससी तक ठीक है, बीएससी और एमएससी में तो फिर रट्टू तोते बनने का कोई गुंजाइश ही नहीं है। ये वो इल्म है जब आपकी राहें मुतय्यन होती हैं कि ज़िंदगी में आप क्या करोगे, किसी निकम्मी सी ज़िंदगी को जियोगे या बेहतरीन ज़िंदगी जियोगे या तसव्वुराती ज़िंदगी जियोगे। अगर लोगों को मास्टर्स करने तक यही इल्म ना हो कि करना क्या है, तो ज़ाहिर वो एक नकारा सी ज़िंदगी उनका इंतजार कर रही होती है और उसको जाके वो ज्वाइन कर लेते। इस लड़की ने, चूँकि उसको ड्रामे देखने का बहुत शौक था, इंडिया के ड्रामे उसने बहुत देखे, पाकिस्तानी ड्रामे बहुत देखे, तो नतीजतन एक ख़ास फ़ज़ा थी जिसमें वो जी रही थी पिछले 5-7 सालों से। और उसका ख़ास शक्ल का हीरो था, उसका ख़ास घर था जिसमें कारपेटिंग भी हो और वॉल टू वॉल सारी हो और गाड़ी बड़ी बड़ी हो और डैशिंग जो सास है वो भी साड़ी पहन के फिरती हो। तो इस घर में तो नहीं था। इनफैक्ट याद रखिएगा, ये सारे ख्वाब पूरे होते पर उनके लिए होते हैं या तो आप इतने खूबसूरत हो, इतने स्किलफुल हो, आपका ख़ानदान इतना शानदार हो, तो उसके लेवल का, यानी अगर आपके ख़ानदान में आपकी अम्मा साड़ी पहनती है तो साड़ी वाला रिश्ता आएगा, और अगर आपकी अम्मा स्लीवलेस पहनती है तो स्लीवलेस रिश्ता आएगा। जिस कल्चर में हम जिंदा होते हैं उस कल्चर में से रिश्ता आता है। लेकिन इसमें एक कोई एक्सेप्शन कहीं कहीं होती हैं
لائک بہت جو نیک لوگ ہیں ان کو بہت نیک لوگوں کے رشتے نہیں آتے، ان کو ان لوگوں کے رشتے آتے ہیں جو نیکی کی قدر کر رہے ہوتے، ان کے لیے یا انہوں نے پہلے بھگتا ہوتا ہے، زخم کھائے ہوتے ہیں، تو اب ان کا خیال ہوتا ہے کہ یہ ٹرسٹ وردی ہیں، تو وہاں رشتہ اس طرح کا آ جاتا ہے جو ان سے مالی طور پہ اچھے ہوتے ہیں، جو معاشی طور پہ ان سے بہت بہتر ہوتے ہیں، کبھی کبھی علمی طور پہ بھی، لیکن ان کی نیکی ان کی خوبصورتی بن جاتی ہے، اور یہ بچیاں یا بچے عام طور پہ لوگوں کے دل بھی نہیں توڑتے، ان کی توقعات بھی نہیں توڑتے اور بس جاتے، لیکن کہیں کہیں اگر ان بچیوں یا بچوں میں پرابلم ہو اور یہ بھی کبے نکلے اور تو بہت انسان ہرٹ ہوتا ہے۔ اچھا، اس بچی سے میں نے کہا بیٹا مجھے یہ بتائیے کہ 33 ایئرز میں جب آپ بڑے ہو رہے تھے تو 22 سال کی عمر سے رشتے آنا شروع ہوتے ہیں، تو آپ کو 11 برس کیا رشتوں میں سے کوئی رشتہ نہیں آیا؟ تو اس نے کہا عام طور پہ ہمارے گھر میں رشتہ ہی کوئی نہیں آتا تھا، چھوٹا سا ہمارا گھر ہے 1-1.5 مرلے کا، ابا جی ایک دکاندار ہے اور اماں نے بڑی مشکل سے ماموں سے پیسے ادھار لے کے مجھے پڑھایا۔ تو اب آپ سوچئے، رہتے آپ 1-1.5 مرلے میں ہو، سوچتے آپ 1 ایکڑ کے گھر میں ہو، تو کیا یہ وائبل ہوگا؟ کیا یہ فیزیبل ہوگا؟ اگر آپ رائٹر ہو تو ہو سکتا ہے، اگر آپ افسانہ نگار ہو خواتین ڈائجسٹ کے تو ہو سکتا ہے، پر if you are living in a society like in the Pakistani society then it's not possible۔ ایک صورت اور ہو سکتی ہے کہ اس بیچ میں آپ اتنے معروف ہو گو، اتنے مشہور ہو جاؤ، اتنے خوبصورت ہو جاؤ، آپ کسی جھونپڑی میں بھی پیدا ہوئے ہو، پر آپ کی خوبصورتی یا آپ کی شہرت آپ کو کھینچ کے کسی اور جگہ اٹریکشن کا باعث اور وہ لے جائے، یہ بھی ایکسیپشنز ہیں۔ اب اس کی والدہ کا سوال بھی یہی تھا، اس کا سوال بھی یہی تھا کہ کیا مجھے دوبارہ اس گھر میں جانا چاہیے؟ یہ اس لڑکے کو دیکھنا بھی نہیں چاہتی، پسند بھی نہیں کرتی، اس گھر کی چیزیں، ان کے برتن، اس کی چارپائیاں، رہن سہن کچھ بھی اس کی آنکھوں میں کوئی جچتا نہیں ہے۔ لے کے کیا گئی ہے؟ چارپائیاں لے کے گئی ہے، یعنی لے کے بھی کوئی بہت بڑا جہیز اور اس طرح کی چیزیں نہیں لے کے گئی۔ لیکن اب حالت یہ ہے کہ زندگی میں جتنے بہت سارے کیسز میں نے دیکھے ہیں کہ اگر لڑکی کوئی آباد نہ ہونا چاہے تو آپ اس کو وہاں آباد نہیں کر سکتے۔ بربادی پہ جو بھی تل جائے، لڑکی ہو یا لڑکا ہو، انفیکٹ اس کو روکا نہیں جا سکتا، سمجھایا بھی نہیں جا سکتا۔ اس کے اندر دلائل جنریٹ ہو رہے ہوتے ہیں، اس کے اندر دلائل پیدا ہو رہے ہوتے ہیں، اور وہ ہر بات کو ریزسٹ کرنے یا اس کی مزاحمت کرنے پہ تیار ہوتی۔ اس کی دوست سمجھائے، اس کا باپ سمجھائے، اس کا بھائی سمجھائے، اس کو نہیں سمجھ آئے گی۔ اچھا، اس بچی کو جو بات سمجھ آئی، یہ میں بھی ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا، پر اس کو سمجھ آئی۔ میں نے اسے پوچھا کہ صرف ایک بات بتاؤ، یہ تو چند ہفتوں کی مار ہے، خلا لے لو یا ان سے کہتے ہیں ڈیورس دے دیں، یعنی تم اگر وسنا نہیں چاہتی، بسنا نہیں چاہتی، تو ان کو بھی بسانے میں کوئی شوق نہیں ہوگا۔ اتنی حسین بھی نہیں ہو کہ وہ ساری عمر روتے رہیں ماں اور ان کا خاندان کے، ہائے ہمارے دنیا کی حسین ترین عورت مس یونیورس ہمارے گھر میں آئی تھی، چلی گئی ہے، تو کہ تمہارے جانے سے اس گھر میں نہ تو خوشی آئی، نہ رزق آیا، نہ کوئی بہت امپورٹنس ہوئی، سو تمہارے جانے سے وہاں کوئی گیپ نہیں ہوا۔ لیکن یہ بتاؤ، جب تم واپس چلے جاؤ گے اور تم چاہتے ہو ایک سٹیبل بندہ ہو جو بہت تگڑا ہو اور بڑا امیر ہو اور گاڑی بھی ہو اور گھر بھی ہو سکتا ہے یہ ہو جائے، لیکن اتنا جو زندگی ہم نے دیکھی اس میں 25-30 سال کے لڑکے کے پاس یہ چیزیں نہیں ہوتی۔ ہاں، 45-50 کی عمر میں جا کے لوگ اتنے قابل ہو جاتے ہیں، پر یہ وہ عمر ہوتی ہے جب ان کے پہلے رشتے ٹوٹ جاتے ہیں، یہ وہ عمر ہوتی ہے جب ان کی کسی کی بیوی فوت ہو گئی، کسی کے بچے ذرا بڑے ہو گئے، اب ان کو ایک لائف پارٹنر چاہیے ہوتا ہے، بچوں کے لیے بھی اور اپنے لیے بھی۔ پر اس کی عمر کا یہ رکھیے گا ذہن میں، یہ 30-35 سال کا بندہ نہیں ہوگا۔ نمبر 2، کیا کوئی منتظر ہے؟ یعنی یہ تو ہو سکتا ہے نا، ہم نے کسی تعلیمی ادارے کو جوائن کیا، کسی بزنس کو، وہاں کسی کو پسند آ گئے، تو یو آر ناٹ ان اے جاب، تو 1 مرلے کے گھر میں، 1.5 مرلے کے گھر میں وہ گاڑی والا، یہ سینڈریلا کا زمانہ نہیں ہے۔ نہ کوئی پری آتی ہے، نہ کوئی جادوگرنی آتی ہے کہ آ کے آپ کو وہ سٹک پکڑا جائے یا آپ کو وہ شوز پہنا دے کہ جس وجہ سے آپ خوبصورت ہو جاؤ۔ زندگی حقیقت کے ساتھ چلتی ہے، زندگی ریئلٹی کے ساتھ چلتی ہے۔ اگر ان 33 برسوں میں ایسا نہیں ہوا کہ آپ کے گھر بڑے خاندان والے عمدہ لوگ
मजबूत लोग, उन्होंने आके आपके माँ बाप की मिन्नत तरला नहीं किया कि ये हीरा और मोती हमको दे दें। तो जब ये दागदार हीरा और मोती होगा, जब ये डिवोर्सी होगा और आप उसको बताओगे उनकी माँ को या बहन को कि हमारी बेटी बड़ी नखरीली है, 33 दिन ही रही और उसके बाद लड़के को छोड़ के आ गई, तो क्या कोई इसको ये सुनने के बाद ले जाने पे आमादा होगा? दाह होती है, उसके लिए भी खूबसूरती चाहिए होती है, हुनर चाहिए होता है, इल्म चाहिए होता है, फहम चाहिए होता है, दानाई चाहिए होती है, उसको ज़ेब देती है। हर सूखा हुआ और हर सड़ा हुआ मंजर खूबसूरत नहीं होता। इसी तौर पे याद रखिएगा, इंसानों में ख्वाहिशों को बेल बूटे नहीं लगते, ख्वाहिशों पे सब्जा नहीं उगता, और ख्वाहिशें अगर घोड़े होती तो सब अहमकों ने उन घोड़ों पे बैठे रहना, उतरना भी नहीं था। और जो तसव्वुर की आंख में देख के अपने हकीकी घरों को और रिश्तों को बेवुकत कर ले और उनको इवन ठुड्डे मारे, तो हमने तो एक बहुत बचपन में एक मुहावरा सुना था कि लगी रोजी नू जो भी ठुड्डा मारता है और ऐसे अपनी हंसती बसती गृहस्थी को कोई बगैर वजह के तोड़ना चाहे, तो यूं समझे कि आने वाले दिनों में बेबरकती और नाखुशी का पूरा तूफान है जो उसका इंतजार कर रहा होता है, उसको बहा के ले जाता है। अख्तर अब्बास को दीजिए इजाजत। अस्सलाम।